अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद उमैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे बरतानवी बादशाह की जो ताजपोशी की रस्म हुई है और उस पे जो हमारा मीडिया पागल हुआ हुआ है, उसके हवाले से कि ये जो ज़हनी ग़ुलामी है ये हमसे क्यों नहीं निकल रही और किस तरह हमारी तारीख़ को जो इस अंदाज़ से लिखा गया कि अंग्रेज़ को जो है वो यहाँ पर हीरो बनाकर पेश किया गया और जो मुग़ल थे उनको विलन बना दिया गया। तो कुछ हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव जो है वो आपके सामने रखूँगा ताकि आपको समझ आए कि असल जो तारीख़ है वो क्या थी, इस खित्ते में ज़ुल्म किसने किया। तो आज जो ताजपोशी की रस्म अदा हुई है इसमें तकरीबन 30 से 35 अरब का खर्चा आया है और जो मुसलमानों को क़दामत पसंदी का ताना दिया जाता है, यहाँ पर हमारे जो लिबरल हज़रात हैं जिनको ये गम खाया जाता है कि कुरान पाक की बात होती है, अल्लाह के रसूल की बात होती है और मुसलमान अपने आप को 1400 साल पहले की जो बातें हैं, जो कौल कहे गए, जो किताब तब नाज़िल हुई उससे जोड़ते हैं। तो आज की जो ताजपोशी की रस्म थी उसमें जो हलफ लिया है बादशाह ने वो किसी आम किताब पर नहीं, किसी आइन पर नहीं बल्कि इंजील की किताब पर लिया है। और उसने इस बात का भी हलफ लिया है कि वो यरूशलेम की वापसी के लिए अपनी जिद्दोजहद जो है वो जारी रखेंगे और इसके लिए वो तलवारें जो आज आपने अगर तकरीबी हलफ बर्दारी जो तकरीबन 5 घंटे पाकिस्तानी मीडिया पर दिखाई गई, वो जो तलवारें दिखाई गई वो इसी मकसद के लिए दिखाई गई थी कि जो बादशाह है और जो ईसाई मज़हब के फॉलोअर हैं वो यरूशलेम की वापसी के लिए अपनी जिद्दोजहद है वो जारी रखेंगे। क्योंकि जो यरूशलेम है ये जो मुसलमान हों, यहूदी हों, ईसाई हों, तीनों मज़ाहब के लिए मुक़द्दस मुकाम है। तो दूसरा आज हमने आपको इस पे खर्चे की बात भी बताई, तकरीबन 30 से 35 अरब जो है वो खर्चे इस पर आया है। जो कब जब कुर्बानी होती है तो बड़े लिबरल हज़रात की तरफ से मशवरे आते हैं कि जी इतने जानवरों को ज़िबा कर दिया गया, इतने पैसों से अगर गरीबों के लिए को काम किया जाता तो ये हो जाता, वो हो जाता। लेकिन अब यहाँ से कोई आवाज़ नहीं उठेगी कि इस 30-35 अरब से अगर लोगों की फलाह व बहबूद के लिए कुछ कहा किया जाता तो क्या-क्या हो सकता था। बहरहाल अब हम आएँगे इसका जो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है जो बरतानिया ने यहाँ पर हुक्मरानी की, उसके हवाले से। तो बुनियादी तौर पर मैं आपको थोड़ा-सा मुग़ल जो बादशाह थे, उनके हवाले से बताता चलूँ कि जो जब मुग़ल यहाँ पर हुकूमत कर रहे थे, तो इस खित्ते को सोने की जो चिड़िया था, वो किसी वजह से कहा जाता था और ब जो अंग्रेज़ थे, वो भी यहाँ पर आपको पता है ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, वो कारोबारी मकासद के लिए यहाँ पर आई थी और कारोबार वहीं पर किया जाता है, जहाँ पर कारोबार पनप रहा हो, जहाँ पर चीज़ें मौजूद हों, जहाँ पर तरक्की हो, वहीं पर कारोबार जो है वो किया जाता है। तो बुनियादी तौर पर जो ये बरसगीर का खित्ता था, मुग़लों के दौर में पूरी दुनिया की माशियत का तकरीबन 25% जो था, वो सिर्फ़ बरसगीर पर था। हालाँकि तब तुर्क हुक्मरान थे उस्मानी खिलाफत जो चल रही थी, लेकिन इसके बावजूद जो मुग़ल थे, उन्होंने अपने इस खित्ते को इतना मज़बूत बनाया था माशी हवाले से कि दुनिया की माशियत का 25% जो हिस्सा था, वो बरसगीर पर मुश्तमिल था। यहाँ के मदारस को जो चंदे की आदत हम देखते हैं कि मदारस चंदे पे चल रहे हैं, ज़कात के पैसे पर चल रहे हैं, ये आदत जो थी, ये जो तरीक़ाकार था, ये अंग्रेज़ ने डेवलप किया। वरना अगर आप अभी भी सिखों के गुरुद्वारों में जाएँ तो गुरुद्वारे के साथ ज़मीन अटैच होती है, मरब्बों के मरब्बे, एकड़ों के एकड़ अटैच होते हैं और उसकी जो कमाई होती है उससे गुरुद्वारे चलते हैं। तो बुनियादी तौर पर ये जो कॉन्सेप्ट था, ये मुग़लों ने दिया था। मुग़लों के दौर में जितने मदारस थे क्योंकि वहाँ तब स्कूल का दौर नहीं था तो मदारस में ही जो दूसरी तालीम थी वो पढ़ाई जाती थी। सिर्फ़ ये नहीं था कि कुरान पाक हिफ़्ज़ कर लिया या तजवीद पढ़ ली या दीगर जो हदीस की किताब हैं वो पढ़ ली। उसके साथ-साथ दुनियावी उलूम भी मदारस में ही पढ़ाए जाते थे और फिर मदारस का स्ट्रक्चर इतना बेहतरीन था कि तमाम मदारस के साथ मरब्बों की मुरब्बे ज़मीन होती थी और उस वक़्त के जो बरसगीर के मुअल्लिम थे, उनकी जो तनख्वाह थी वो यूरोप से ज़्यादा थी। बरतानिया में की यूनिवर्सिटी में जो लेक्चरार थे तब जो लोग वो वहाँ पे पढ़ाते थे, उनसे उनकी जो तनख्वाह है वो ज़्यादा थी। तो ये माशियत का हाल था, ये तालीम का हाल था, लेकिन मुग़लों को जो है वो शादियों से अटैच कर दिया गया। उनके जी ब उन्होंने अपने चचा को कत्ल कर दिया, किसी ने अपने भाई को कत्ल कर दिया जी, किसी ने अपने भाइयों को मरवा दिया, ज़िंदान में डाल दिया। इन चीज़ों से अटैच करके जो उनकी डेवलपमेंट वर्क था, उसको जो है वो उसकी बात नहीं की गई। जितनी सड़कों की तामीर हुई, मुग़ल कोई भी जब मुग़ल बेशक बैरून मुल्क से आए थे, वो इस खित्ते के रहने वाले नहीं थे, लेकिन मुग़ल जब एक दफ़ा यहाँ पर आ गए तो फिर उन्होंने इस खित्ते को अपनाया
کسی بھی مغل کی جو قبر ہے وہ آپ کو دوبارہ جا کر افغانستان میں یا ترکی میں یا جو ازبکستان میں یا ترکمانستان میں نہیں ملتی۔ مغل جتنے بھی تھے وہ یہیں پر مرے، یہیں پر ان کی پیدائش ہوئی، اور پھر وہ یہیں اسی مٹی میں جو ہے وہ دفن ہوئے۔ تمام مغلوں کی قبریں، جتنے بھی مغل بادشاہ تھے، وہ آج بھی ہمیں برصغیر کے اندر ملتی ہیں۔ تو مغلوں نے اس خطے کو اپنایا تھا، وہ یہاں سے لوٹ مار کر کر نہیں لے کے گئے تھے۔ انگریزوں نے کیا کیا؟ انگریزوں نے یہ کیا کہ یہاں سے لوٹ مار کی، جتنا پیسہ تھا، ہیرے جواہرات تھے، سونا تھا، یا زرعی جو اجناس تھی، وہ یہاں سے بیرون ملک جاتی تھی، اور اس خطے کو جو ہے وہ انگریزوں نے بیسیکلی بنیادی طور پر لوٹ کر کھایا۔ لیکن کیونکہ تب جو لکھاری تھے، لکھنے والے تھے، جو اخبار نویس تھے، جو کتابیں لکھنے والے تھے، وہ کچھ انگریز کے حامی تھے اور کچھ جو تھے وہ ہندو اور سکھ تھے، اور پھر وہ مذہبی تفریق کی وجہ سے مغلوں کے خلاف ایسی تاریخ لکھی گئی کہ لگتا یہ ہے کہ جی مغلوں نے اس خطے کو تباہ کیا، جبکہ مغل تو اس خطے کو بنانے والے تھے۔ اور پھر یہ ہوا کہ جو اس علاقے کے ہیروز تھے ان کو ڈاکو بنا دیا گیا، جس میں نظام لوہار کی بات آپ کر لیں، احمد خان کھل کی بات کر لیں، دلہ بھٹی کی بات کر لیں، تو یہ جتنے کردار ہیں، آپ کو اگر آپ اس وقت کا جو ادب ہے اس کو پڑھیں گے، ان تینوں کو جو ہے وہ ڈاکو بنا کر پیش کیا گیا۔ جس کی بنیادی وجہ یہی تھی کہ تاریخ کو اتنا مسخ کر دیا گیا کہ جو مغل تھے، جنہوں نے اس علاقے میں بہت اچھے کام کیے، معاشی لحاظ سے اس خطے کو جو ہے اس ترقی ملی مغلوں کے دور میں، تو اس کو جو ہے انہوں نے بالکل پس پش ڈال دی، اور جو تاریخ کا ایک دوسرا منظر تھا جو ان کی اپنی مرضی کا تھا، اس کو جو ہے وہ لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا۔ تو آج بھی یہ جو ذہنی غلامی ہے وہ ہمارے ذہنوں سے نہیں نکلنے دی جا رہی۔ آج ہمارا میڈیا جو ہے وہ پاگل ہوا ہے، 5 5 گھنٹے 6 6 گھنٹے کی جو تقریبات ہیں وہ لائیو ایسے دکھائی جا رہی ہیں کہ جیسے پتہ نہیں جی کون سا منظر ہے۔ آپ کو حج کی تقریبات یاد ہوں گی، حج کا خطبہ یاد ہوگا، تب بھی اتنی لمبی ٹرانسمیشن جو ہے وہ نہیں ہوتی۔ لیکن آج تاج پوشی کی رسم ہو رہی ہے، اور جناب ہم اس کو مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ ایسے دکھا رہے ہیں کہ یہ جو ہے ہمارا اہم فریضہ ہے، اور اس فریضے کے بغیر جو ہے شاید کوئی کمی کوتاہی جو ہے وہ ہماری زندگیوں میں رہ جائے گی۔ تو بنیادی طور پر یہ وہی ذہنی غلامی ہے جنہوں نے مغلوں کو جو ہے وہ ولن بنا کے پیش کیا، اور انگریز کو جو ہے وہ پھر ہیرو بنا کے پیش کیا، اور آج بھی یہ جو ذہنی غلام ہیں وہ آج بھی زندہ ہیں، اور وہ آج بھی انگریز کو جو ہے وہ اس کے شاید لباس کی وجہ سے، اس کے پیسے کی وجہ سے جو ہے وہ اپنا بادشاہ تسلیم کرتے ہیں، اپنا سربراہ تسلیم کرتے ہیں۔ یہی لوگ جب مسلمان اپنے آپ کو 1400 سال پرانی روایت سے جوڑتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی یہ قدامت پسند ہے، یہ باتیں اب فیزیبل نہیں رہی، یہ 1400 سال پہلے تھی۔ لیکن آج جب ان کا بادشاہ حلف اٹھاتا ہے تو وہ انجیل پر حلف اٹھاتا ہے، اور وہ وہی حلف اٹھاتا ہے جو 1000 سال پہلے جو اس خطے کے بادشاہ منتخب ہوتے تھے برطانیہ کے، وہ منتخب ہوتے تھے۔ وہی حلف جو ہے آج 1000 سال تقریباً ہو گیا اس بادشاہت کو، آج بھی وہ وہی حلف اٹھا رہے ہیں۔ لیکن وہاں پر قدامت پسندی کا کوئی جو ہے وہ دبا، کوئی الزام جو ہے وہ نہیں لگتا۔ تو یہ جو ہے صرف مسلمانوں پر اور ہمارے علاقے کے جو لوگ ہیں ان کی بیسیکلی جو ہے ذہنی غلامی جو ہے وہ نہیں ختم ہو رہی۔ آج تک ہمیں آزاد ہوئے 75 سال ہو گئے، لیکن آج بھی ہم ذہنی طور پر غلام ہیں، اور یہ ہماری آج جو ٹی وی اسکرینوں کا جو منظر ہے اسی بات کی نشاندہی کر رہا ہے۔ تو آج کا ولاگ اسی پر ہم ختم کرتے ہیں انشاءاللہ۔ کل دوبارہ ایک نئی کسی چیز پر، خبر پر آپ سے بات چیت ہوگی، ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔